अस्सलाम वालेकुम बच्चों, क्या हाल है आप सबका। बच्चों, क्या आपको पता है कि कुरान में वो कौन सा लफ्ज़ है जो दुनिया में सबसे पहले नाजिल हुआ था। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर पहाड़ों पे जाया करते थे। वो एक गार में बैठते थे जिसका नाम था गार हिरा, और वो गौर व फिक्र किया करते थे। वो सोचते थे कि हमारे माशरे में इतनी बुराइयां क्यों हैं। उस ज़माने में जहाँ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहते थे वो एक अरब माशरा था, और वहाँ पे कहीं बुराइयां थी। लोग एक दूसरे का हक मारते थे, कबाइल एक दूसरे से लड़ते थे। इस सब से हमारे नबी बहुत परेशान होते थे। वो सोचते थे ऐसा क्यों होता है, मैं ऐसा क्या कर सकता हूँ कि ये ना हो। क्या आपने कभी सोचा है कि आपके आसपास जो मसले हैं, मसाइल हैं, वो क्यों हैं? क्या आपने कभी गौर व फिक्र किया है? इसी तरह हमारे नबी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार हिरा में जाके गौर व फिक्र करते थे। तो एक दफ़ा क्या हुआ, एक दफ़ा आपको रोशनी नज़र आई एक, और वो रोशनी कौन सी थी? वो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे। और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अपने साथ पहली वही लेके आए थे, और वो पहला वर्ड कौन सा था? वो था इक़रा। इक़रा का क्या मतलब है? इसका मतलब है पढ़ो। पढ़ो का क्या मतलब है? रीड। सो ये था पहला लफ्ज़ जो इस्लाम का पहला लफ्ज़ था, जो कुरान का पहला लफ्ज़ था, जो अल्लाह ने ज़मीन पर भेजा था। जो ये वर्ड है इक़रा, ये सूरह अलग का पार्ट है। चले हम सूरह अलग की थोड़ी सी आयतें समझते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़। इक़रा का मतलब हमने देखा था रीड, पढ़ो। बिस्मि रब्बिक, अपने रब के नाम के साथ। अल्लज़ी खलक़, जिसने तुम्हें बनाया है, जिसने तुम्हें पैदा किया है। खलक़ल इंसान मिन अलक़। खलक़ का मतलब क्या था? बनाया है। इंसान को बनाया है मिन अलक़, किस चीज़ से बनाया है? एक क्लॉट से बनाया है। क्लॉट क्या होता है? जो खून होता है ना, जब वो जम जाता है तो वो जो खून का क्लॉट होता है, उससे अल्लाह ताला ने हमें बनाया है। इक़रा व रब्बुकल अकरम। इक़रा यहाँ फिर आ गया है, इतना एम्फसिस है इस वर्ड में। पढ़ो, रीड। व रब्बुकल अकरम, एंड योर लॉर्ड इज मोस्ट जेनरस। तुम्हारा रब बहुत जेनरस है। अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, हु टॉट यू बाय द पेन। अल्लमा, पढ़ाया, सिखाया। किससे? कलम से। कलम की बहुत इंपॉर्टेंस है, यहाँ से हमें पता चलता है। कलम कहते हैं कि आपको जिन चीज़ों की जो आपको इल्म की तरफ लेके जाती हैं, उनकी कदर करनी चाहिए, उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। पेंसिल या पेन जो आपके पास है, उसकी, इन चीज़ों की आप अपनी किताब, अपने असातिज़ा, इनकी रिस्पेक्ट करेंगे तो आपको नॉलेज मिलेगी। अल्लमल इंसान मा लम यअलम, टॉट ह्यूमैनिटी व्हाट दे न्यू नॉट। क्या सिखाया हमें? जो हमें नहीं पता था। तो आपके रब ने आपको वो सिखाया कलम से जो आपको नहीं पता था। ये बहुत बड़ी आयतें हैं, और इससे हमें साबित होता है कि अल्लाह ताला के सामने एजुकेशन, तालीम कितनी इम्पॉर्टेंट है। और इन आयतों से हमें ये चीज़ पता चलती है कि अल्लाह ने हमें सिखाई हैं ये चीज़ें। नॉलेज की दो कैटेगरीज होती हैं। एक को हम कहते हैं ए प्रियोरी नॉलेज, और दूसरी को कहते हैं एम्पिरिकल नॉलेज। एम्पिरिकल नॉलेज जो होती है वो आपके एक्सपीरियंसेस के थ्रू आती है, उसमें एविडेंस होता है, आपका सेंसेस जो ऑब्जर्वेशन के थ्रू आती है। बट जो ए प्रियोरी नॉलेज होती है ना, वो आपके अंदर एम्बेड हुई हुई होती है। और जैसे कि अल्लाह ने हमें बताया है कि अल्लाह ने जो हमें चीज़ें सिखाई हैं, जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को पैदा किया था तो उनको उन्होंने चीज़ें सिखाई थी, जो कि कुरान में भी आता है, जिसकी वजह से इंसान को अशरफुल मखलूक़ात का टाइटल मिला था। इसका मतलब है अल्लाह ताला ने हमें ये सारी चीज़ें सिखा दी हैं, और ये हमारे अंदर एम्बेड हुई हैं ये सारी चीज़ें। लेकिन हम इसको आहिस्ता आहिस्ता करके सीखते हैं, समझते हैं, जैसे कि अल्लाह ने हमें बताया है, पढ़ो, रीड। और जब हम पढ़ेंगे, जब हम मेहनत करेंगे, तब अल्लाह ताला ये चीज़ें हमें दोबारा से सिखाएंगे। हमारे अंदर जो ऑलरेडी नॉलेज है वो दोबारा से हमारे सामने आएगी। सो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप मेहनत करें। आपको दुनिया में बहुत सी ऐसी मिसालें मिलेंगी जिसमें आप जब बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं
تو اللہ تعالیٰ آپ کو آنسرز دینا شروع کر دیتے ہیں. جب آپ کسی سوال کی تلاش میں ہوتے ہیں اور آپ بڑی محنت کرتے ہیں اس کا آنسر ڈھونڈنے میں, تو اللہ تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہم محنت کتنی کر رہے ہیں, ہم علم کتنا حاصل کر رہے ہیں, اور پھر اللہ ہمیں ہیلپ کرتے ہیں. تو پیارے بچوں, اللہ تعالیٰ نے کون سا پہلا ورڈ نازل کیا تھا؟ اقرا. جب انہوں نے اقرا نازل کیا تو ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, انہوں نے اس کو بہت سیریسلی لیا. انہوں نے اپنے کمپینینز کو یہ چیز بتائی, اب ان کے جو ساتھی تھے, ان کے دوست تھے, اور ان سب نے بہت زیادہ تعلیم حاصل کی, قرآن سے تعلیم حاصل کی, قرآن سے سیکھا, سمجھا, اور باقی ساری چیزیں بھی سیکھیں, دنیاوی تعلیم بھی حاصل کی. مسلم سویلائزیشن میں دنیا بھر کی بہترین یونیورسٹیز, لائبریریز, ریسرچ انسٹیٹیوٹس بنے, اور دنیا بھر سے لوگ ان انسٹیٹیوٹس میں پڑھائی کرنے آیا کرتے تھے. مسلمانوں نے قرآن سے انسپریشن لے کے بہت ساری ایجادات کی, جیسے کہ فار ایگزامپل ابن سینا کا اگر آپ نے نام سنا تو ان کو فادر آف بایولوجی کہا جاتا تھا. انہی کی کتابیں, انہی کی ریسرچ لے کے آج یورپ نے ترقی کی. ایک اور بڑا نام ہے الخوارزمی, جو کہ میتھس میں جنہوں نے بہت ساری چیزیں ایجاد کی, الجبرا ہو گیا, جیسے کہ الگورتھم ہو گیا, اور اس سے آپ کو پتہ ہے ہمیں اور کتنی چیزیں ملی ہیں. یہ ساری چیزیں مسلمانوں نے کی تھی, مسلم اسکالرس نے, کیونکہ انہوں نے پڑھائی کی, قرآن کے ساتھ ساتھ دنیا کی بھی تعلیم حاصل کی, اور قرآن کی روشنی میں وہ چیزیں سمجھی. اس طرح کے بہت سے اور نام ہیں جو آپ کو ملیں گے اگر آپ تھوڑی سی تحقیق کریں. اس سے کیا ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پڑھائی بہت زیادہ ضروری ہے. اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے پڑھائی کا, تو ہمارا کیا فرض بنتا ہے کہ ہم شوق سے, محنت سے اور ایمانداری سے پڑھائی کریں اللہ کی خوشی کے لیے. اور جب ہم پڑھائی کرتے ہیں تو ہم بہت ساری چیزیں سیکھتے ہیں جس سے ہمارا فائدہ ہوتا ہے. بچوں, کیا آپ کو پتہ ہے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی ایک حدیث ہے جس میں وہ فرماتے ہیں کہ علم حاصل کرنا ہر مرد اور عورت پر فرض ہے. اس سے کیا ہمیں پتہ چلتا ہے کہ صرف مردوں نے نہیں تعلیم حاصل کرنی ہے, عورتوں نے بھی تعلیم حاصل کرنی ہے. ہماری جو اسکول سسٹم ہونا چاہیے وہ دونوں کے لیے ہے. وہ آپ کی لڑکوں کے لیے بھی ہوتا ہے اور لڑکیوں کے لیے بھی ہوتا ہے. اور وہ کیوں ہوتا ہے؟ علم سے ہمیں بہت سارے فائدے ملتے ہیں. ہمیں چیزوں کے بارے میں پتہ چلتا ہے, ہمیں دنیا کے بارے میں پتہ چلتا ہے, زندگی کیسے گزارنی ہے اس کے بارے میں پتہ چلتا ہے. میں آپ کو ایک اور فن فیکٹ بتاتی ہوں. کیا آپ کو پتہ ہے فاطمہ الفہری ایک مسلمان خاتون تھی جنہوں نے ایک یونیورسٹی بنائی تھی. اور کب بنائی تھی؟ 8ویں صدی میں. 8ویں صدی میں انہوں نے ایسی یونیورسٹی بنائی تھی جو کہ دنیا کی سب سے پرانی یونیورسٹیوں میں آتی ہے, اور وہاں پہ دنیا بھر سے لوگ پڑھنے آتے تھے. تو وہ ایک عورت تھیں جنہوں نے پڑھائی کی بنیاد قائم کی. عراق کے بارے میں شاید آپ نے سنا ہو. عراق کا ایک شہر تھا بغداد, جس کو نالج سٹی کہا جاتا تھا. وہاں پہ بڑے بڑے انسٹیٹیوٹ, بڑی بڑی لائبریریز ہوتی تھی. ایک انسٹیٹیوٹ کا نام تھا ہاؤس آف وزڈم. وہاں پہ دنیا بھر سے اسکالرز آتے تھے پڑھائی کے لیے, اور وہاں پہ مسلمان تھے جنہوں نے اتنی بڑی بڑی انوینشنز کی ہوئی تھی قرآن کی ٹیچنگز کی روشنی پہ. ادھر سے وہاں سے انہوں نے انسپریشن حاصل کی, اور دنیا کی نالج کے ساتھ ملا کے انہوں نے اتنی بڑی بڑی انوینشنز بنائی, اتنی نالج میں اضافہ کیا, بہت زیادہ ترقی کی. یہ ساری چیزوں سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے؟ ہمیں ایک موٹیویشن ملنی چاہیے, ہمیں انسپریشن ملنی چاہیے کہ پڑھائی کتنی ضروری ہے. اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے اس کا, ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم شوق سے اور ایمانداری کے ساتھ پڑھائی کریں تاکہ ہم ایک اچھے انسان بن سکیں.